औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम सामाईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपको अपने चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन में खुशामदीद कहती हूँ और दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आप पर अपनी हजार रहमतें बारिश की तरह बरसाए। सामाईन, आज मैं आपके साथ मुहर्रमुल हराम के दूसरे जुम्मे का वजीफा शेयर करूंगी, जो कि बहुत ही मुजर्रिब और आसान है। इस वजीफे की बहुत ही फजीलत और बरकत हैं। ये बहुत ही बाबरकत और आजमाया हुआ अमल है। आप इस अमल को लाजम करें, इंशाअल्लाह आपको फायदा जरूर होगा। आज का वजीफा जो मैं आपको बताने जा रही हूँ, ये कुरानी सूरत पर मुनहसिर है और कुरानी सूरतें, कुरानी आयात तो होती ही बहुत ताकतवर और पावरफुल हैं। इसलिए आप इस अमल को, इस वजीफे को जुम्मतुल मुबारक वाले दिन करके तो देखें। अल्लाह की रहमत आप पर किस तरह बरसती है ये आप खुद अपनी आंखों से देखेंगे इंशाअल्लाह। ये एक ही दिन का वजीफा है, जुम्मतुल मुबारक का वजीफा है और जुम्मतुल मुबारक का दिन तमाम दिनों से अफजल तरीन दिन है। और इस दिन आप कुरानी वजीफा करके अल्लाह से कुछ मांगेंगे तो अल्लाह पाक जुम्मा के दिन के सदके और कुरानी सूरत के सदके आपको हर वो चीज अता करेगा जो आपके हक में बेहतर होगी। तो आपने इस अमल को, इस वजीफे को जुम्मतुल मुबारक वाले दिन करके अल्लाह से अपनी ख्वाहिशात का इजहार करना है। इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा आपको हर वो चीज मिलेगी जो आपके मुकद्दर में होगी। आज का वजीफा उन लोगों के लिए है जो चाहते हैं कि उनके पास कसीर तादाद में दौलत हो, उनकी दौलत और कारोबार में इजाफा हो, रिज़्क में इजाफा हो, वो नजरे बद से महफूज रहें, हासिदों के हसद से महफूज रहें, उन पर रिज़्क की बारिश हो, दौलत की बारिश हो, वो मालदार हों, दुश्मनों की दुश्मनी से महफूज रहें, जादू के असरात से वो महफूज रहें। तो वो लोग इस अमल को, इस वजीफे को लाजम करें। ये बहुत ही बाबरकत और आसान अमल है। आप इस अमल को करके अल्लाह से मांगेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपको जरूर अता करेगा। आप कभी किसी के मुख्ताज नहीं होंगे, तंगदस्ती जो है वो खत्म हो जाएगी और अल्लाह की रहमत आप पर बारिश बन के बरसेगी। आप इस अमल को अगर जुम्मतुल मुबारक वाले दिन करते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला आपको तरह तरह की नेमतों से नवाजेगा इंशाअल्लाह। तो आपने इस अमल को, इस वजीफे को जुम्मतुल मुबारक वाले दिन करना है। बहुत ही बाबरकत वजीफा है और बाबरकत दिन है। तो जब बाबरकत दिन आप बाबरकत वजीफा करेंगे तो इसकी फजीलत और ज्यादा हो जाएगी और आपको अल्लाह बहुत जल्द अता करेगा इंशाअल्लाह। तो चलें, आपका वक्त जाया किए बिना हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरी वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया, वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जिज़ाकल्लाह। वजीफा करने का तरीका अच्छी तरह सुन लें और समझ लें। आपने जुम्मतुल मुबारक वाले दिन जुम्मा की नमाज अदा करने के बाद या आप किसी भी नमाज अदा करने के बाद इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। जुम्मतुल मुबारक वाले दिन आपने इस अमल को जोहर की नमाज के बाद या नमाज जुम्मा अदा करने के बाद करना है। आपके पास जो टाइम है वो नमाज जुम्मा अदा करने के बाद से लेकर इशा की नमाज अदा करने तक आपके पास इसका टाइम होगा। आप चाहें तो इसे जुम्मा की नमाज अदा करने के बाद भी कर सकते हैं। खवातीन जो हैं वो जोहर की नमाज अदा करने के बाद भी कर सकती हैं। जब आपके पास टाइम हो आप इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। यानी जुम्मतुल मुबारक का आपके पास पूरा दिन होगा। करना आपने ये है कि आपने नमाज जुम्मा अदा करने के बाद या किसी भी नमाज के बाद 129 मरतबा सूरत कौसर पढ़नी है। सूरत कौसर को आप स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। बहुत ही छोटी सूरत है। आपने इस सूरत मुबारक को 129 मरतबा पढ़ना है। इसके अव्वल आखिर आपने 11-11 मरतबा दुरूद इब्राहिमी लाजम पढ़ना है। अगर आप इस अमल के, इस वजीफे के अव्वल और आखिर में 11-11 मरतबा दरूद पाक पढ़ के अल्लाह से कुछ मांगेंगे तो आपको फौरन वो चीज मिलेगी। क्योंकि जब वजीफा करने के अव्वल आखिर या दुआ मांगने के अव्वल आखिर में 11-11 मरतबा आप दरूद पाक पढ़ेंगे तो 110 मरतबा बरकतें और रहमतें जो हैं वो शुरू में होंगी, 110 मरतबा रहमतें और बरकतें आखिर में होंगी। और जिस दुआ के या जिस वजीफे के अव्वल आखिर 110 मरतबा रहमतें बरकतें नाजिल हों, वो दुआ कभी रद्द नहीं होती। तो आप सबसे गुजारिश है कि आप इस अमल के, इस वजीफे के अव्वल आखिर 11-11 मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़ेंगे तो वो ज्यादा बेहतर है। जिस दुआ के अव्वल आखिर में दरूद इब्राहिमी पढ़ा
جائے وہ دعا کبھی رد نہیں ہوتی اور اس وظیفے کا اثر اور زیادہ ہو جاتا ہے، دگنا ہو جاتا ہے، جس کے اول آخر درود پاک پڑھا جائے۔ جب آپ نے 129 مرتبہ سورۃ کوثر پڑھ لینی ہے، اول آخر درود شریف پڑھ لینا ہے، تو پھر آپ نے اپنے پیسوں پر دم کر لینا ہے۔ مرد حضرات اپنا بٹوا نکال کے اس میں پھونک مار سکتے ہیں۔ خواتین جو ہیں وہ بھی اپنے وائلٹ، اگر ان کے پاس ان کا وائلٹ ہے، کوئی بٹوا ہے تو اس میں پھونک مار دیں۔ اگر ان کے پاس 10 روپے ہیں تو وہ 10 روپے پر پھونک مار کے اسے زیادہ پیسوں میں رکھ دیں۔ جہاں آپ نے زیادہ تعداد میں اپنی رقم رکھی ہوتی ہے، ان پیسوں میں آپ نے وہ 10 روپے، 20، 50 جتنے بھی آپ نے دم کیے ہیں ان پیسوں میں آپ نے رکھ دینے ہیں، اور بٹوے پر بھی آپ نے دم کرنا ہے۔ جن لوگوں کی دکانیں ہیں وہ اپنے غلے پر بھی پھونک مار سکتے ہیں۔ آپ نے 129 مرتبہ سورۃ کوثر پڑھنی ہے، اول آخر درود پاک پڑھ کے آپ نے اپنے پیسوں پر دم کر لینا ہے، اور پھر آپ نے اللہ سے خصوصی دعا کرنی ہے۔ رو رو کر، گڑ گڑا کر آپ نے اللہ سے خصوصی دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی ہر دعا کو سنے گا اور قبول فرمائے گا۔ بے شک اللہ تبارک و تعالی سمیع البصیر ہے۔ آپ نے اللہ سے دعا مانگنی ہے کہ یا اللہ میری اس نیک کمائی میں برکت عطا فرما، کاروبار میں خیر و برکت عطا فرما، اور مجھے دنیا اور آخرت میں کامیابیاں عطا فرما۔ میرے رزق کو وسیع و کشادہ کر دے، کاروبار میں خیر و برکت ڈال دے۔ یا اللہ مجھے مالدار بنا اور مجھے ایسی دولت عطا کر جس دولت سے مجھے تکبر نہ ہو۔ یا اللہ اگر مجھے تو دولت عطا کرے تو مجھے عاجزی دینا، اور مجھے ایسی دولت عطا کرنا کہ میں تیری راہ میں خرچ کروں۔ یا اللہ مجھے دشمنوں کی دشمنی سے محفوظ رکھنا، حاسدوں کے حسد سے محفوظ رکھنا، تمام جادو کے اثرات سے مجھے محفوظ رکھنا۔ اگر مجھ پہ کوئی جادو کا اثرات ہے تو اس پاک اور بابرکت وظیفے کے صدقے یا اللہ اس جادو کے اثرات کو ختم کر دے۔ یہ صورت جادو کے اثرات کو ختم کرنے کے لیے بہت ہی بابرکت ہے۔ جب ہمارے نبی پاک پریشان تھے تو اللہ تبارک و تعالی نے انہیں وحی نازل کی، اور اس وحی میں بتایا گیا کہ آپ سورۃ کوثر کا ورد کریں، اس سورت کی برکت سے آپ کی پریشانی کم ہو جائے گی۔ آپ اس سورت کو پریشانی سے نجات پانے کے لیے، مصیبتوں سے چھٹکارا پانے کے لیے بھی کر سکتے ہیں۔ جادو کے توڑ کا بہت ہی بابرکت عمل ہے، آپ اس عمل کو لازم کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا۔ یہ وظیفہ اگر کوئی میری ماں بہن کرنا چاہتی ہے تو وہ ظہر کی نماز ادا کرنے کے بعد یا کسی اور نماز ادا کرنے کے بعد بھی کر سکتے ہیں۔ جتنے بھی آپ کے پاس پیسے ہوں گے، روپے ہوں گے، آپ نے یہ وظیفہ کر کے ان پر دم کر لینا ہے اور اللہ سے دعا مانگنی ہے۔ اللہ پاک آپ کی نیک کمائی میں ضرور برکت ڈالے گا، آپ کے رزق کو وسیع و کشادہ کرے گا، آپ کی ہر پریشانی ختم ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالی آپ پر اپنی رحمت کی بارش ہمیشہ برساتا رہے گا اور آپ پر ضرور مہربان ہوگا۔ اگر آپ اس وظیفے کو پوری توجہ اور یقین سے کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا۔ تو یہ تھی محرم الحرام کے دوسرے جمعہ کی فضیلت و برکات، وظیفہ و فوائد جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ان تمام باتوں اور وظائف کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی۔ اگر آپ کو میری کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو آپ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں، ہم آپ کی رہنمائی ضرور کریں گے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے تو کمنٹ باکس میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوگی۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے اللہ ان تمام باتوں پر مجھے اور آپ تمام سامعین کو عمل کرنے اور دوسروں کے ساتھ صدقے کی نیت سے شیئر کرنے کی توفیق دے، پنجگانہ نماز پڑھنے کی توفیق دے، صراط مستقیم کے راستے پہ چلنے کی توفیق دے، آمین۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو ضرور دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔